पंजाब काबीना ने सनती मजदूरों को बज़रिया कुरानंदाजी 1220 फ्लैट्स देने की मंजूरी दे दी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने फ्लैट्स की कीमत वसूल करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। मजीद 3000 फ्लैट्स बनाने के लिए इक़दाम करने की हिदायत। वजीर आला का कैदियों के लिए बाकायदा इंडस्ट्री कायम करने का हुक्म। सूबाई काबीना ने मुलाजमीन की बेवाओं को ताहयात पेंशन देने की मंजूरी दे दी। काबीना ने नर्सेस को सरकारी असूलों में पेड इंटर्नशिप की भी मंजूरी दे दी। कराची के थाना शाह लतीफ में फायरिंग से नौजवान की हलाकत का केस। मुलजिम SHO सदरुद्दीन मीरानी और हेड महर्रर समेत चारों मुलजमान का 3 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर। SSP मलीद कहते हैं गिरफ्तार मुलजिम आतिफ उर्फ मुर्गी और साथ ही SHO की स्पेशल पार्टी चलाते थे। SHO की स्पेशल पार्टी 2 मुबैना मुलजमान को लेकर थाने पहुंची थी। नामालूम शख्स को थाने के अंदर मुलजिम आतिफ के पिस्तौल से गोली मारी। और रावलपिंडी में 7 रोज के लिए दफा 144 नाफिज। एहतजाजी रैलियों, लाउड स्पीकर के इस्तेमाल, मुजाहरों पर पाबंदी, मुख्तलिफ इलाकों में पुलिस की तैनाती। अडियाला जेल और इतराफ में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। किसी मजमे को अडियाला जेल या पंजाब पर हमलावर नहीं होने देंगे। बानी PTI के बच्चे गोल्ड स्मिथ के पोते करना चाहते हैं। वज़ीर ममलिकत तलाल चौधरी का असेंबली में इज़हार ख्याल। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी का कहना है पूरी कौम यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रही है। एक गिरोह ने आज फिर मार्का आराई का मंसूबा बनाया। रियासत को चंद शरपसंद टोले सरनगू नहीं कर सकते। वालिदैन अपने बच्चों को किसी भी शरपसंदी और फितने की सियासत से दूर रखें। पहले भी तैयार थे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हदायत के मुताबिक हम आज भी तैयार हैं। डॉक्यूमेंट्स फाड़ने से मसले हल नहीं होते। सियासतदान की तरबियत ही डायलॉग है। आए इस डायलॉग के लिए बैठे, कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा। वज़ीर कानून आसिम नज़ीर तारड़ ने फिर अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दे दी। कहा आए डायलॉग के लिए बैठे, कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा। वज़ीर कानून का कहना था मिल बैठ कर बात करने के लिए इख्तियार भी होना चाहिए। जो बातें नुमाइंदगान करें वो हतमी होनी चाहिए। पर्दे वाहिद को फस्तायत की तरह वीटो नहीं करना चाहिए। जब से गवर्नर बना हूं वजीर आला को किसी कश्मीर रैली में नहीं देखा। आज भी वजीर आला कश्मीर रैली से गायब थे। मसला कश्मीर पर सबको मुत्तहिद होना चाहिए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं PTI अब गली मोहल्लों तक महदूद हो चुकी है। वजीर आला के गैर संजीदा बयानात मुल्की मसाइल में इजाफा कर रहे हैं। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पूरी कौम यकज़बान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कहते हैं पाकिस्तान अमन का ख्वाह है, लेकिन भारत ने मैली आंख से देखा तो इसकी आंखें निकाल लेंगे। पुलवामा की आड़ में भारत ने कश्मीर को हड़प करने की कोशिश की। इस बार भारत का मंसूबा पानी पर कब्जा करना था, लेकिन उस वक्त यहाँ हुकूमत कोई और थी। आज का दिन जब पूरी कौम कश्मीरियों से यकजहती का इजहार कर रही है, इस दिन को सियासी सरगर्मियों के लिए चुनना अफसोसनाक है। ईवान कश्मीरी अवाम के साथ उनके जायज और उसूली हक़ खुद इरादियत के हुसूल की जद्दोजहद में गैर मुतज़लज़ल सियासी, सफारती और अखलाकी हिमायत का इरादा करता है। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर भारतीय इक़दामात के खिलाफ कौमी असम्बली में मज़म्मती करारदाद मंजूर। कश्मीरियों से यकजहती का इजहार। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने का मुतालबा। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर शहर शहर रैलियां। इस्लामाबाद में दफ्तर खारजा से डी चौक तक रैली निकाली गई। शुरका ने 1 मिनट की खामोशी इख्तियार करके कश्मीरी शहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। कराची में कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए पीपल्स चौरंगी से मज़ार क़ायद तक रैली निकाली गई। स्कूल के बच्चों समेत सूबाई वज़रा की शिरकत। लाहौर में भी कश्मीरियों से यकजहती के लिए वॉक का एहतमाम किया गया। सूबाई वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी शरीक हुई। पेशावर में भी भारतीय मज़ालिम के खिलाफ रैली निकाली गई। फैसलाबाद, शन्यूर, उकाड़ा, जाफराबाद और दीगर शहरों में भी रैलियां। शुरका ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत बहाल करने का मुतालबा किया। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा नरेंद्र मोदी जनूबी एशिया का थानेदार बनना चाहता था। पाकिस्तान ने भारत के जहाज ही नहीं मोदी का गुरूर भी खाक में मिला दिया।
وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا ہم نے کشمیر کی جنگ کراچی میں لڑی، کراچی آج را کے تسلط سے آزاد ہو گیا ہے۔ 5 اگست مقبوضہ کشمیر کی تاریخ کا سیاہ ترین دن، جب مودی سرکار نے کشمیر کی خود مختاری ختم کر کے غیر قانونی تسلط قائم کیا۔ کشمیری مسلمانوں کو اقلیت میں بدلنے کے لیے غیر کشمیریوں کو ڈومیسائل دیا گیا۔ RSS اور قابض بھارتی فوجیوں کو زمینیں لوٹ کی گئیں۔ بھارت کی عالمی قانون شکنی کو 6 سال مکمل۔ دنیا بھر میں کشمیری آج یوم استحصال کشمیر منا رہے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی تسلط کے خلاف وادی میں مکمل ہڑتال۔ کشمیر کا بچہ بزرگ، خواتین، جوان بھارتی فوج کے خلاف سینہ سپر۔ بھارت کے یک طرفہ اقدامات ناقابل قبول ہیں، کشمیریوں کو اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق حق ملنا چاہیے۔ صدر آصف علی زرداری کا پیغام، کہا پاکستان کشمیری عوام کو ان کے جائز حقوق کے حصول تک سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کشمیری عوام سے غیر متزلزل یکجہتی کا اعادہ، کہا 5 اگست 2019 کے بھارتی غیر قانونی اقدامات کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ عالمی برادری جموں کشمیر سے متعلق اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کرانے پر بھارت پر زور دے۔ بلاول بھٹو نے کہا مقبوضہ کشمیر کی جدوجہد صرف سرزمین نہیں بلکہ شناخت، انصاف اور آزادی کی ہے۔ کشمیر کے لوگوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑا۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر فیلڈ مارشل عاصم منیر، چیئرمین جوائنٹ چیفز نیول اور ایئر چیفز کا کشمیریوں سے مکمل یکجہتی کا اظہار۔ ISPR کا کہنا ہے مسلح افواج اور اس کی قیادت کشمیریوں سے مکمل یکجہتی کا اظہار کرتی ہیں۔ یوم استحصال کے موقع پر پاکستانی مسلح افواج مقبوضہ کشمیر کے عوام کی جدوجہد آزادی کی بھرپور حمایت کا اعادہ کرتی ہیں۔ ترجمان پاک فوج نے کہا کشمیری عوام کا حق خود ارادیت UN قراردادوں کے مطابق تسلیم شدہ ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم، معاشرے اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ناقابل قبول ہیں۔ 5th August 2019 was Indian illegal occupied Jammu and Kashmir, and whereas this House reaffirms Pakistan's unwavering political and diplomatic and moral support to the Kashmiris. بھارت کے 5 اگست کے اقدام کی مذمت اور کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کی قرارداد سندھ اسمبلی میں پیش۔ وزیر اعلیٰ نے کہا سندھ اسمبلی کشمیریوں کے شانہ بشانہ کھڑی ہے کہ اسے ملک سے الحاق کرنا ہے، یہ فیصلہ کرنا کشمیریوں کا حق ہے۔ بھارتی فوج نے کشمیریوں کی آزادی سلب کی ہوئی ہے، کشمیر میں ہر روز انسانیت شرمندہ ہو رہی ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے پیغام میں کہا بھارت نے یک طرفہ اقدام سے کشمیریوں کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا، کشمیر کی آواز دنیا کے ہر فورم پر بلند کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا مقبوضہ جموں و کشمیر کی آزادی لوح تقدیر پر ثبت ہو چکی۔ وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کہا بلوچستان کے عوام کشمیریوں کی جدوجہد میں ان کے شانہ بشانہ ہے۔ گورنر KP فیصل کریم کنڈی نے کہا آج پورا ملک کشمیریوں سے یکجہتی کا اظہار کر رہا ہے۔ I wish to move that Mr. Waqas Akram, Member National Assembly NA 109 Jhang, remain absent without leave of House for 40 consecutive days of its sittings. Therefore, this House may declare his seat vacant under Clause 2 of Article 64, the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. شیخ وقاص اکرم کی رکنیت ختم کرنے کی تحریک قومی اسمبلی میں پیش۔ تحریک سیدہ نوشین افتخار نے پیش کی۔ اسپیکر ایاز صادق نے رولنگ دیتے ہوئے کہا تھا شیخ وقاص اکرم 40 دن سے ایوان سے مسلسل غیر حاضر ہیں۔ کسی رکن کے 40 دن غیر حاضر رہنے پر کوئی بھی رکن نشست خالی قرار دینے کی تحریک لا سکتا ہے۔ تحریک منظور ہوئی تو نشست خالی قرار دے دی جائے گی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت FBR میں مجوزہ اصلاحات پر جائزہ اجلاس۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کسٹم کلیئرنس میں اصلاحات کو ملک بھر میں یکساں اور مؤثر انداز میں نافذ کیا جائے۔ خود اصلاحاتی اقدامات کی مکمل حمایت اور تحفظ کروں گا۔ ٹیکس اصلاحات کے ثمرات برقرار رکھنے کے لیے وفاق اور صوبے مربوط حکمت عملی اپنائیں۔ FBR کے اہداف کے لیے مقررہ وقت میں کوئی تبدیلی نہیں کی جائے گی۔
IMF نے FBR میں کرپشن کی نشاندہی کر دی. کرپشن پر قابو پانے، ٹیکس پیچیدگیاں ختم کرنے اور پارلیمنٹ کی اجازت کے بغیر سپلیمنٹری گرانٹس کے لیے بجٹ ایڈجسٹمنٹ پر پابندی کا مطالبہ. IMF نے گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک اسیسمنٹ رپورٹ وزارت خزانہ کو بھجوا دی. IMF نے معاشی ٹیم سے تمام اہداف پر عمل درآمد رپورٹ. یوکرین تنازع میں پاکستانیوں کے ملوث ہونے کے الزامات بے بنیاد ہیں. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے یوکرینی حکام نے اب تک کوئی قابل تصدیق ثبوت فراہم نہیں کیا. حکومت پاکستان معاملے پر یوکرینی حکام سے وضاحت طلب کرے گی. پاکستان یوکرین تنازع کا پرامن حل چاہتا ہے. پاکستان UN چارٹر کے مطابق بات چیت سفارتکاری پر یقین رکھتا ہے. پرائیویٹ کیریئرز ہیں یا چارٹر فلائٹس کا بھی ہم نے الاؤ کر دیا ہے. یہ ساری سہولتیں ہیں لیکن رسک